हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, जिनकी मोहब्बत जुज़्व ईमान है। नाजरीन कराम, ये हमारा एक सिलसिला चल रहा है। नंबर बार हम घोड़े की अमराज, मुमकिन अमराज और उनकी फर्स्ट एड, घरेलू इलाज जो कि फौरी तौर पे आदमी उसको फर्स्ट एड दे सकता है। तो उसके हवाले से जो हमारे तजर्बात में जो चीज़ें हैं वो आपसे शेयर कर रहे हैं। तो पिछले वीलाग में बताया था हमने सीने के बारे में, सीने का आफगीर। तो आज नंबर है नीचे, जो घोड़े केरा कर जाते हैं, आम जुबान में कहते हैं कि रत पा गया है, केरा कर गया है, वो असल होती बेएहतियाती है। गरम घोड़े को बिल्कुल ये जो साइस होते हैं खड़ा कर देते हैं, उसे घुमाते नहीं, फिराते नहीं, ठंडा नहीं करते ज्यादा, तो इस वजह से होती है। और भी वजूहात हैं इसकी। जब खून गाढ़ा होने लगता है घोड़े का, तब भी ये मसाइल पैदा होते हैं। तो आज हम इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो इसकी एहतियात करनी चाहिए कि घोड़े को जब भी काम दें, दौड़ाएं, डांस कराएं या उसको सवारी करें, तो उसको अच्छी तरह ठंडा करें। बिल्कुल जब तक उसका एक बाल भी भीगा हो, पसीना हो, तो उसे बांधना नहीं चाहिए। उसे आहिस्ता आहिस्ता चलाते रहें तो इंशाअल्लाह घोड़ा ठीक रहेगा। और जब थान पे आप उसे बांधें तो उसका जब आप बुर्श करते हैं तो उसकी जो ये नलियां हैं उनको खूब मालिश करें, उनकी हाथों से मालिश करें। इसके अलावा जब घोड़े को काम दें तो उसके फौरन बाद जो ही काम से उसकी छुट्टी करें तो उसके चारों पाँव पे, यानी पिछली टांगों पे और अगले हाथों पे, घुटने से नीचे पानी का एक एक लोटा, ठंडा पानी हो तो बेहतर है, ठंडा ना हो तो आम पानी भी। आजकल तो वैसे भी सर्दियां हैं, सर्दियों में पानी ठंडा होता है, तो वो एक एक लोटा पानी का डाल दें तो उससे टेम्परेचर भी फौरन कंट्रोल हो जाता है, वहाँ खून भी जमा नहीं होता, खून इकट्ठा नहीं होता। ये असल तो ये है क्या, ये होता कैसे, घोड़े लंगड़े कैसे हो जाते हैं? ये जब खून का प्रेशर पड़ता है, घोड़ा गर्म होता है, काम में होता है, गर्म खून होता है, तो उसकी सर्कुलेशन हो रही होती है। जो ही घोड़ा रुकता है, एक जगह पे खड़ा हो जाता है या यकदम ठंड में आ जाता है, तो वो जो खून पाँव से सर्कुलेट होता है उसकी वापसी जरा मुश्किल हो जाती है। खून ठंडा हो जाता है और घोड़े इसमें टांग में खून जमा हो जाता है, तो उसकी अच्छी तरह से मालिश करनी चाहिए और उसको चलाना फिराना चाहिए, ठंडा करके बांधना चाहिए। और अगर कभी ऐसा कोई मसला हो जाए तो फौरी तौर पे पानी लें, उसमें नमक डालें और नमक से दुगनी फटकड़ी डालें, फटकड़ी सफेद। अगर नमक एक छटाक डालें तो उसमें फटकड़ी आधा पाव, यानी 2 छटाक डाल दें। उसको खूब गर्म करें, उबाल कर उतार लें, ठंडा होने दें। जब नीम गर्म हो तो कपड़े से उस पानी के साथ उसकी मालिश करें, यानी कपड़ा पानी में भिगो कर उसकी टांगों पे, जहाँ जरूरत हो मुतासरा जगह पे, उसकी मालिश करें और ऊपर खुश्क पट्टी लपेट दें। ऐसे भी करते हैं लोग कि जो ही काम से फारिग होता है घोड़ा तो खुश्क पट्टी ऊपर लपेट देते हैं, वो भी नसों को फैलने नहीं देती, खून को जमा नहीं होने देती। वो भी बेहतर है। बाज लोग तो हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तहत पट्टियां लगाए ही लगाए रखते हैं, तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। इसके अलावा अगर इससे भी काम ना चले और बात जरा बढ़ जाए, पुराना हो जाए केरा, तो उसके लिए 1 पाव तिलों का तेल लें, उस तेल में 1 छटाक संदूर डालें और 2 छटाक यानी आधा पाव, तकरीबन 100 ग्राम कर लें। वो मुसब्बर, काला मुसब्बर कहते हैं उसे, ये एलोवेरा का, कुंवार गंदल जिसे कहते हैं, एलोवेरा भी कहते हैं इंग्लिश में, उसका सत होता है निकला हुआ, कुंवार गंदल का, उसे मुसब्बर कहते हैं, काला मुसब्बर कहते हैं। मुसब्बर की 2 किस्में हैं, ये काला मुसब्बर इसमें डालना है। तो 100 ग्राम काला मुसब्बर और 50 ग्राम उसमें
سندور ڈالیں، اس کو اچھی طرح مکس کر لیں تیل میں، اور اس تیل کی مالش کریں، کم از کم 20-25 منٹ مالش کریں۔ مالش کر کے اس کے اوپر شاپر لپیٹیں، شاپر کے اوپر کپاس رکھیں اور اوپر گرم پٹی اس کی لپیٹ دیں، اور 24 گھنٹے کے بعد کھولیں، اور اس کو جو گھوڑے کی نلی ہے، ٹانگ ہے، اس کو خوب مالش کریں ہاتھ سے، اور اسے آدھے گھنٹے کے لیے کھلا چھوڑ دیں۔ آدھے گھنٹے کے بعد دوبارہ وہی ریپیٹ کریں، وہی تیل لے کے۔ یہ تیل تقریباً 1 پاؤ تو 5-6 دن کافی ہے، 5-6 دن کے لیے۔ اس تیل کی دوبارہ مالش کریں اور اسی ترتیب سے پٹی لگائیں، 24 گھنٹے کے بعد کھولیں۔ انشاءاللہ 3-4 پٹیوں کے بعد گھوڑا آپ کا ریلیکس ہو جائے گا، ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کا وہ لنگڑا پن اگر آ گیا ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا، سوزش ہے تو وہ سوزش بھی ختم ہو جائے گی۔ گٹوں پہ بھی بعض اوقات سوجن ہوتی ہے گھوڑوں کی، تو اس کا بھی بہترین علاج ہے یہ۔ اگر گٹوں پہ سوجن ہو تو اس کے لیے بھی یہ پٹی اگر کریں، 4-5 دن یہ پٹی کریں تو انشاءاللہ اس سے افاقہ ہوگا، بہتری ہوگی اور گھوڑا ٹھیک ہو جائے گا۔ کوشش کریں جتنا ہو سکے گھوڑے کی ٹانگوں پہ، یعنی گھٹنوں سے نیچے نیچے ٹھنڈا پانی ڈالتے رہیں، عام روٹین میں بھی ڈالتے رہیں۔ چاہیے تو یہ کہ صبح اور شام 1-1 لوٹا اس کی ٹانگوں پہ پانی ڈال دیا کریں، تو انشاءاللہ اس سے یہ فائدہ ہوگا اور گھوڑا آپ کا ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد جب کام دیں، کام کے بعد خشک پٹی لپیٹ دیں۔ بعض کا سپرٹ لگا دیتے، سپرٹ بھی فائدہ کرتی ہے۔ کام کے بعد گھوڑے کی ٹانگوں پہ گھٹنوں سے نیچے سپرٹ کی مالش کر دیں اور اسے کھلا چھوڑ دیں۔ سپرٹ کی مالش کر کے اوپر پٹی نہیں باندھنی۔ بعض کا دیکھا ہے احساس جلد کے یا اس ٹائپ کے جو گھوڑے ہوتے ہیں تو وہ ریشہ بنا جاتے ہیں، اور وہ اس سے ریشہ نکلتا بھی ہے پٹی کے ذریعے۔ تو بہتر ہے اگر سپریٹ لگائیں تو اسے کھلا چھوڑ دیں، اور اگر نمک پھٹکری سے مالش کریں تو اوپر پٹی لپیٹیں، اور اس کے لیے تو پٹی بہت ہی لازم ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں اس سے آگے چکاول کا علاج بتائیں گے، اور اس کے لیے حفاظتی تدابیر بھی بتائیں گے، اور اس کا ممکنہ علاج بھی جو ہے وہ بھی انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ اور اس سے پہلے ایک ویڈیو اپلوڈ ہوئی تھی، اس میں وہ گھوڑے کی عمر کی شناخت دانتوں کے ذریعے، اس میں تھوڑی سی مسٹیک ہو گئی، ریکارڈنگ میں غلطی ہو گئی، جلدی میں شاید کہہ گئے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے منہ میں 2 دانت اوپر اور 2 نیچے، 4 دانت ہوتے ہیں۔ یہ پہلے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے منہ میں کوئی دانت بھی نہیں ہوتا، یہ دوسرے-تیسرے ہفتے دانت نکالنا شروع کرتے ہیں، اور 1 ماہ کے اندر اندر 2 دانت اوپر نکلتے ہیں، 2 دانت نیچے نکلتے ہیں، یعنی پہلے صرف 2 دانت نکالتے ہیں اوپر نیچے والے، اس کے بعد ترتیب وار 1 ماہ 2 ماہ کے فرق سے تقریباً 8 ماہ تک یہ دانتوں کا جو سیٹ ہوتا ہے، 6 نیچے اور 6 اوپر، یہ پورے کر جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ مزید رابطہ رہے گا، ملاقات ہوتی رہے گی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور آپ کو اپنے اہل و عیال کے ساتھ خوش و خرم رکھے۔ اللہ حافظ۔